अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन। आज 2 दिन से जो मसला बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है, उस हवाले से अपनी ओपिनियन आपके साथ शेयर करेंगे, अपने व्यूज़ आपके साथ शेयर करेंगे। तो जी बात करने जा रहे हैं आज हम खलीलुर रहमान कमर साहब और मोहतरमा मारवी सरमद साहिबा के हवाले से। तो मोहतरमा मारवी सरमद साहिबा की जो एक मूवमेंट मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव हुई है। तो मोहतरमा आपको ये मैं कहना चाहूँगी कि आपका जिस्म आपकी मर्ज़ी नहीं है, क्योंकि कुरान करीम में वाज़ेह इरशाद है कि हमने जिन्नो इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, यानी कि पैदा किया है कुदरत ने, तो उसने मकसद तख्लीक भी बता दी है, मकसद पैदाइश जो है वो भी बता दी है। तो इसलिए तुम्हें अगर यहाँ भेजा गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम यहाँ आके अपनी मर्जियाँ चलाओ। तुम्हें मर्जियाँ चलाने के लिए यहाँ पे नहीं भेजा गया, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि आप बात करती हैं आज़ादी की, लिबरलिज्म की बात करती हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि आपको किस सॉर्ट की आज़ादी चाहिए, किस टाइप की आप आज़ादी चाहती हैं। आप कौन सा कल्चर यहाँ पे प्रमोट करना चाहती हैं? आप वेस्टर्न कल्चर को प्रमोट करना चाहती हैं? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में आप वेस्टर्न कल्चर को लेके आना चाहती हैं? आप अपने ये जो प्ले कार्ड है ये आप जाके कहीं और पर डिस्प्ले करें, या आप वेस्टर्न कल्चर अपना जो है ना जाके कहीं और प्रमोट करें। मगरिब के झूठे बर्तन में है खाना पीना रास तुम्हें, और खोटे सिक्कों जैसे नारे है लगते हैं खास तुम्हें। और आप किस ख्वाब महल में जी रही हैं, ठीक है। आप किस भूल में हैं, आपको इज्जत रास नहीं है, आप इस तरह की बातें करती हैं। आपको शर्म नहीं आती? आप पाकिस्तान की अवाम को, आप पाकिस्तान की बेटियों को, कौम की बेटियों की किस तरह की किरदार साजी कर रही हैं, आप किस तरह की उनकी जहन साजी कर रही हैं, आप उनको ये सिखा रही हैं। और ख़ास तौर पे जो ख़वातीन आपका साथ दे रही हैं ना, असल में बात यह है कि उनकी अक्लों पे पर्दे पड़ चुके हैं, और उनकी जो अक्लें हैं वो उनके जिस्म के मलबों के ढेर तले दफन हो चुकी हैं, इसलिए वो आपके साथ है। तो अगर आप ख़वातीन के हकूक़ की बात करें तो आप सब आपका साथ दें, लेकिन आप ख़वातीन के हकूक़ के नाम पे फहाशी फैला रही हैं, आप ख़वातीन के हकूक़ के नाम पे बेहयाई फैला रही हैं। और ख़ास तौर पे सबसे बड़ी बात एक जो समझ से बलतर है कि हमारा मीडिया, बल्कि हमारा जो बिकाऊ और हमारा जो दज्जाली मीडिया है, वो इस बात को उसको इल्म है कि ये जो खातून है ये हमारे मज़हब के खिलाफ बात करती है, ये हमारे कल्चर के खिलाफ बात करती है, हमारी मज़हब को गाली देती है, हमारे कल्चर को गाली देती है, फिर भी इसको टॉक शोज़ की जीनत क्यों बना देते हैं? क्यों टॉक शोज़ में इस तरह के लोगों को बुलाते हैं, इस तरह के लोगों को क्यों प्रमोट कर रहे हैं? और बजाय इसके कि ये खलीलुर रहमान कमर साहब का साथ दें, ये उस औरत को प्रमोट कर रहे हैं। उनको क्यों इतना प्यार है इस औरत के साथ, क्यों ये इसको इतना प्रमोट कर रहे हैं? और हमारे जो एंकर पर्सन्स हैं उनके उनके वो तो रैंकिंग पे हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड कैटेगरीज में आ रहे हैं। वो अखलाकियात का दर्स दे रहे हैं, वो वहां बैठ के ये बता रहे हैं कि आपको किस तरह अखलाक में रह के बात करनी है, आपकी तहजीब क्या, आपकी बद तहजीबी क्या है, आप किस तरह से लिमिट्स के बारे में वो आपको बता रहे हैं, ठीक है। अब ये मीडिया हमें सिखाएगा कि तहजीब क्या, बद तहजीबी क्या है? आप हमें सिखाएंगे? आप तो अपनी सस्ती शोहरत के पीछे भाग रहे हैं। आपकी सोच पे मुझे अफसोस है, आपके अल्फाज पे मुझे अफसोस है। आपका नाम मैं नहीं लेना चाहूंगी, जितने भी हमारे माशाल्लाह से एंकर पर्सन्स जो हैं, वो आजकल कोई भी टीवी चैनल आप ऑन कर लें, सोशल मीडिया पे आप देख लें कि किस तरह से वो बात कर रहे हैं, और हमारे इस्लाम का मजाक उड़ाया जा रहा है, इस्लाम के शुआर का खुला मजाक उड़ाया जा रहा है, और आप सस्ती शोहरत के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। तो खुदारा अगर आप हक का साथ दे नहीं सकते तो आप एटलीस्ट गलत बात को भी प्रमोट मत करें। और आप क्या सवाल, आपका क्या है सवाल? किस तरह से ब्रेन वॉशिंग देखिए किस तरह से की जा रही है कि ख़वातीन के जो हकूक़ हैं, जो
السلام علیکم محترم سامعین، آج 2 دن سے جو مسئلہ بہت زیادہ زیر بحث ہے اس حوالے سے اپنی اوپینین آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اپنے ویوز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو بات کرنے جا رہے ہیں آج ہم خلیل الرحمان قمر صاحب اور محترمہ ماروی سرمد صاحبہ کے حوالے سے۔ تو محترمہ ماروی سرمد صاحبہ کی جو ایک موومنٹ میرا جسم میری مرضی بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوئی ہے، تو محترمہ آپ کو یہ میں کہنا چاہوں گی کہ آپ کا جسم آپ کی مرضی نہیں ہے، کیونکہ قرآن کریم میں واضح ارشاد ہے کہ ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، یعنی کہ پیدا کیا ہے قدرت نے، تو اس نے مقصد تخلیق بھی بتا دی ہے، مقصد پیدائش جو ہے وہ بھی بتا دی ہے۔ تو اس لیے تمہیں اگر یہاں بھیجا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم یہاں آ کے اپنی مرضیاں چلاؤ، تمہیں مرضیاں چلانے کے لیے یہاں پہ نہیں بھیجا گیا، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ بات کرتی ہیں آزادی کی، لبرلزم کی بات کرتی ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کس سارٹ کی آزادی چاہیے، کس ٹائپ کی آپ آزادی چاہتی ہیں، آپ کون سا کلچر یہاں پہ پروموٹ کرنا چاہتی ہیں؟ آپ ویسٹرن کلچر کو پروموٹ کرنا چاہتی ہیں؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں آپ ویسٹرن کلچر کو لے کے آنا چاہتی ہیں؟ آپ اپنے یہ جو پلے کارڈ ہے یہ آپ جا کے کہیں اور پہ ڈسپلے کریں، یا آپ ویسٹرن کلچر اپنا جو ہے نا جا کے کہیں اور پروموٹ کریں۔ مغرب کے جھوٹے برتن میں ہے کھانا پینا، راز تمہیں اور کھوٹے سکوں جیسے نعرے ہیں لگتے ہیں خاص تمہیں، اور آپ کس خواب محل میں جی رہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کس بھول میں ہیں، آپ کو عزت راست نہیں ہے، آپ اس طرح کی باتیں کرتی ہیں، آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ پاکستان کی عوام کو، آپ پاکستان کی بیٹیوں کو، قوم کی بیٹیوں کی کس طرح کی کردار سازی کر رہی ہیں، آپ کس طرح کی ان کی ذہن سازی کر رہی ہیں، آپ ان کو یہ سکھا رہی ہیں۔ اور خاص طور پہ جو خواتین آپ کا ساتھ دے رہی ہیں نا، اصل میں بات یہ ہے کہ ان کی عقلوں پہ پردے پڑ چکے ہیں، اور ان کی جو عقلیں ہیں وہ ان کے جسم کے ملبوں کے ڈھیر تلے دفن ہو چکی ہیں، اس لیے وہ آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اگر آپ خواتین کے حقوق کی بات کریں تو آپ سب آپ کا ساتھ دیں، لیکن آپ خواتین کے حقوق کے نام پہ فحاشی پھیلا رہی ہیں، آپ خواتین کے حقوق کے نام پہ بے حیائی پھیلا رہی ہیں، اور خاص طور پہ سب سے بڑی بات ایک جو سمجھ سے بالاتر ہے کہ ہمارا میڈیا، بلکہ ہمارا جو بکاؤ اور ہمارا جو دجالی میڈیا ہے، وہ اس بات کو اس کو علم ہے کہ یہ جو خاتون ہے یہ ہمارے مذہب کے خلاف بات کرتی ہے، یہ ہمارے کلچر کے خلاف بات کرتی ہے، ہماری مذہب کو گالی دیتی ہے، ہمارے کلچر کو گالی دیتی ہے، پھر بھی اس کو ٹاک شوز کی زینت کیوں بنا دیتے ہیں؟ کیوں ٹاک شوز میں اس طرح کے لوگوں کو بلاتے ہیں؟ اس طرح کے لوگوں کو کیوں پروموٹ کر رہے ہیں؟ اور بجائے اس کے کہ یہ خلیل الرحمان قمر صاحب کا ساتھ دیں، یہ اس عورت کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ ان کو کیوں اتنا پیار ہے اس عورت کے ساتھ؟ کیوں یہ اس کو اتنا پروموٹ کر رہے ہیں؟ اور ہمارے جو اینکر پرسنز ہیں ان کے وہ تو رینکنگ پہ ہیں، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ کیٹیگریز میں آ رہے ہیں، وہ اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں، وہ وہاں بیٹھ کے یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کو کس طرح اخلاق میں رہ کے بات کرنی ہے، آپ کی تہذیب کیا، آپ کی بد تہذیبی کیا ہے، آپ کس طرح سے لمٹس کے بارے میں وہ آپ کو بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ میڈیا ہمیں سکھائے گا کہ تہذیب کیا ہے، بد تہذیبی کیا ہے؟ آپ ہمیں سکھائیں گے؟ آپ تو اپنی سستی شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ آپ کی سوچ پہ مجھے افسوس ہے، آپ کے الفاظ پہ مجھے افسوس ہے، آپ کا نام میں نہیں لینا چاہوں گی، جتنے بھی ہمارے ماشاءاللہ سے اینکر پرسنز جو ہیں وہ آج کل کوئی بھی ٹی وی چینل آپ آن کر لیں، سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے وہ بات کر رہے ہیں، اور ہمارے اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اسلام کے شعار کا کھلا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اور آپ سستی شہرت کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو خدا را اگر آپ حق کا ساتھ دے نہیں سکتے تو آپ ایٹ لیسٹ غلط بات کو بھی پروموٹ مت کریں۔ اور آپ کیا سوال، آپ کا کیا ہے سوال؟ کس طرح سے برین واشنگ دیکھیے کس طرح سے کی جا رہی ہے کہ خواتین کے جو حقوق ہیں، جو خواتین کی توہین جو ہے وہ معاشرہ برداشت کر سکتا ہے؟ تو کیا یہ بے حیائی، یہ فحاشی ہمارا اسلام اجازت دیتا ہے؟ یہ ہمارا معاشرہ اجازت دیتا ہے؟